बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप नुक्ता एतराज़ देख रहे हैं और आज का नुक्ता एतराज़ बड़ा अहम है क्योंकि बड़े इजलास में बड़े फ़ैसले हुए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत होने वाले एक आला सतह के इजलास में आला अस्करी क़यादत, वफाकी और सूबाई हुकूमतों के जो नुमाइंदे थे वो भी मौजूद थे और एक चीज़ जो है उसके ऊपर बड़ा कैटेगोरिकली फ़ैसला हुआ कि अब ये जो दहशतगर्द अनासर, शिद्दत पसंद अनासर, ये अलहदगी पसंद और मुल्क दुश्मन अनासर जो भी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, अब इनके लिए कोई रियायत, कोई माफ़ी, कोई इनके साथ नरमी बिल्कुल नहीं होगी। और इंसदाद दहशतगर्दी के हवाले से एक ही बयानिया होगा और उसके अलावा और कोई बयानिया नहीं होगा। और तीसरी बात उसमें ये आ गई कि फ़ौज ने तो अपना काम कर दिया, सिविलियन इदारे वो अपना काम करने में क्यों नाकाम हैं। अदालती निज़ाम दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ केसेस के ट्रायल में सुस्त रवि का शिकार क्यों है। ये वो तमाम वजूहात हैं जो कि इस इजलास में लाजमी तौर पर डिस्कस की गई। और फिर ईद के बाद जो पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों का इजलास होने जा रहा है उसमें दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए कवानीन को मज़ीद सख्त करने का भी फ़ैसला किया गया है। लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि जो वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास हुआ, इसमें एक तो ये डिसीजन लिया गया कि जो सानिहा जाफ़र एक्सप्रेस है उसमें मुलव्वस अनासर, उसके मास्टरमाइंड्स, उसके सहूलतकार, उसको फ़ंड करने वाले और इसको जो इस वाक़े को आगे बढ़ाने वाले जितने भी अनासर होंगे, जिसका जो भी किरदार होगा, वो सब का सब इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी इदारों ने उसका पता चला लिया है और इसे अब दुनिया के सामने इन तमाम किरदारों को बेनकाब किया जाएगा। कौन सा मुल्क, उसकी कौन सी खुफिया एजेंसी पाकिस्तान के ख़िलाफ़, बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ क्या साजिशें कर रही है, ये सारे के सारे डोसियर जो हैं वो पेश किए जाएंगे, आलमी फोरम्स पर पेश किए जाएंगे, इन ममालिक के साथ शेयर किए जाएंगे जिसमें ख़ुद भारत भी शामिल है, अफ़गानिस्तान भी शामिल है और भी मुल्क दुश्मन एजेंसीज़ जो है वो शामिल हैं। ये मामला भरपूर अंदाज में जो है वो उठाया जाएगा। जो रवायती और जो डिजिटल मीडिया है इस पर मुल्क दुश्मन जो मुहिमें चल रही हैं इसका मुंह तोड़ जवाब देने के लिए ये फ़ैसला हुआ कि नेशनल एक्शन प्लान के तहत कौमी बयानिया जो कमेटी है वो एक दहशतगर्दी और शरपसंदी के सद्देबाब के लिए एक मौसर, जवाबी और जारहाना कौमी बयानिया जो है वो बनाएगी और इस ये कौमी बयानिया है वो मुल्क की सलामती के ख़िलाफ़ किसी भी किस्म का जो मवाद होगा उस बयानिए के तहत उसका सद्देबाब जो है वो किया जाएगा। फिर मुल्क की सलामती और हम आहंगी के लिए तमाम सूबों और सूबाई एजेंसीज़ और वफाकी और सूबाई एजेंसीज़ के दरमियान जो तावन और आपसी जो रवाबत है उसको बढ़ाने के ऊपर भी मुकम्मल इत्तफ़ाक़ राय किया गया है। और ये भी आपको बता दूं कि नौजवान नस्ल को फोकस किया जाएगा, चाहे वो फ़िल्म हो, चाहे वो ड्रामा हो, स्कूल्स हों, तालीमी इदारे हों, यूनिवर्सिटीज़ हों, जहाँ जहाँ भी नौजवान काम करते हैं उनको ख़ास तौर पर आगाही देने के हवाले से और ऐसे मौज़ूआत जो है वो उनके सामने शेयर किए जाएंगे, उनको आगाह किया जाएगा। ड्रामे और फिल्में भी ऐसी बनेंगी जिससे शरपसंदी के बयानिए का जो है शरपसंदों के बयानिए का मुअस्सर तौर पर मुकाबला हो और इस हवाले से चारों सूबे और वफाकी हुकूमत एक दूसरे के साथ जो तावन है वो बढ़ाएंगे। ये भी फैसला किया गया कि कौमी बयानिए के लिए जो डिजिटल मीडिया है, जो सरकारी डिजिटल मीडिया है या प्राइवेट डिजिटल मीडिया है और उसको भी उसके ऊपर भी जो मवाद नशर किया जाएगा वो उसमें इस चीज़ को यकीनी बनाया जाएगा कि जो दहशतगर्दी के मनफी और माशरती असरात हैं उनको उजागर किया जाए। और फिर सबसे बड़ी बात जो आज का सबसे बड़ा चैलेंज है वो है सोशल मीडिया पर झूठी खबरें, उसका सद्देबाब जो है वो कैसे किया जाए। ख़ास तौर पर जो डीप फेक और दीगर ज़राए से बनाई गई झूठी मालूमात हैं, वीडियोज़ हैं, ऑडियोज़ हैं और उसका मवाद है, इसका जवाब जो है वो मुस्तरद मालूमात से दिया जाएगा। और उसके लिए ये भी एक फ़ैसला हुआ कि जो हमारा कौमी निसाब है जो तालीमी इदारों में पढ़ाया जाता है उसमें दहशतगर्दी के हवाले से
آگاہی جو ہے اس میں شامل جو ہے وہ کی جائے گی۔ اور یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ جو پارلیمنٹ کا آئندہ آنے والے دنوں میں عید کے بعد یعنی کہ اجلاس ہوگا، اس اجلاس میں بھی اس حوالے سے جو ہے ایک قانون سازی کرنے کا فیصلہ کیا گیا کہ جہاں جہاں بھی انسداد دہشت گردی کے قانون میں خامیاں ہیں ان خامیوں کو دور کیا جائے گا، اور جو ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں نہ صرف ان کو مزید اختیارات دیے جائیں گے بلکہ حکومت اور ریاستی ادارے ان قانون نافذ کرنے والے اداروں کے پیچھے بھی کھڑے ہوں گے تاکہ ان کو بھرپور تحفظ بھی حاصل ہو جب وہ کوئی کارروائی دہشت گردوں اور انتہا پسندوں کے خلاف جو ہے وہ کرتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی اجلاس میں ڈسکس ہوا کہ جو ہمارے عسکری ادارے ہیں، فوج پاکستان ہیں، فوج پاکستان کے انٹیلیجنس ادارے ہیں، وہ جو کردار ادا کرتے ہیں، وہ جو ان کو ٹاسک دیا جاتا ہے وہ ٹاسک پورا کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں، لیکن جو سویلین سائٹس ہیں، جو سویلین حکومتیں ہیں، جو ان کے پاس انتظامی معاملات ہیں، پھر جو عدالتی معاملات ہیں، جو اعلیٰ عدلیہ سے متعلق کیسز ہیں جہاں پہ انسداد دہشت گردی یا دہشت گردوں کے خلاف کیسز جاتے ہیں، وہاں پہ انصاف جلدی نہیں ملتا، بہت سے کیسز کے فیصلے سالوں سال سے نہیں ہوتے۔ تو عسکری اداروں کا یہ ایک موقف ہے کہ بھئی ہم تو اپنے حصے کا کام کر رہے ہیں، کیا جو سویلین اتھارٹیز ہیں، کیا جو اعلیٰ عدلیہ ہے وہ اپنے حصے کا کام کر رہی ہے؟ تو اس کا جواب نفی میں ہے۔ وہ فوج تو قربانیاں بھی دے رہی ہے، انٹیلیجنس اداروں کے افسران اور جوان بھی قربانیاں دے رہے ہیں اور وہ ہمیں سیکیورٹی بھی فراہم کر رہے ہیں، لیکن کیا جو سویلین ادارے جن کو وہ سیکیورٹی دے رہے ہیں وہ اپنی ذمہ داری نبھا رہے ہیں؟ اس کا جواب بھی نفی میں ہے۔ یہ سوچنا ہوگا۔ اس کی مثال آپ یہ دیکھ لیں، فاٹا کو مکمل طور پر کلیئر کر کے سویلین حکومت کے حوالے کیا جو کہ اب اضلاع بن چکے ہیں، لیکن کیا ہوا وہاں پہ جب سویلین حکومت اپنی اتھارٹی قائم نہ کر سکی، وہ دوبارہ دہشت گرد وہاں پہ قبائلی علاقوں میں آ کر جو ہے سابقہ قبائلی علاقوں میں آ کر امن و امان کی صورتحال کو خراب کر رہے ہیں، کیونکہ سویلین حکومت نے وہاں پہ نہ انفراسٹرکچر بنا سکی، نہ پولیس کو مضبوط کر سکی، نہ ڈیولپمنٹ کے کام کر سکی، تو اس وجہ سے وہاں پہ صورتحال کی جو ہے وہ خراب ہوئی۔ تو یہ تمام طرح یہ ان چیزوں کو کھلے ذہن سے تسلیم کرنا چاہیے، جہاں جہاں پہ جس کی غلطی ہے اس کو وہ تسلیم کرے اور اس کو تسلیم کر کے آگے بڑھے۔ یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ راویہ نہیں کریں گے تو پھر جو ہے وہ ان چیزوں کا سدباب نہیں کریں گے تو پھر دہشت گردی کے خلاف، دہشت گردوں کے صورتکاروں کے خلاف، ان کے ماسٹر مائنڈ کے خلاف، ملک دشمن ایجنسیز کے خلاف پھر آپ کس طرح لڑ سکیں گے؟ یہ بہت ضروری ہے کہ آپ ایک ایسا بیانیہ بنائیں۔ اسی وجہ سے کہا گیا اب جو بھی بیانیہ چلے گا اب صرف ایک قومی بیانیہ چلے گا، اس کے علاوہ کوئی قومی بیانیہ نہیں چلے گا۔ جو کردار فوج ادا کر رہی ہے، جو اپنے حصے کا کام کر چکی ہے، سویلین اداروں کو بھی اپنی کارکردگی جو ہے وہ بہتر بنانا ہوگی تاکہ مؤثر انداز میں اس دہشت گردی کی جو لعنت ہے اس کا جو ہے وہ مقابلہ بھی کیا جا سکے، اس کا خاتمہ بھی کیا جا سکے، اور اس میں جو ملوث عناصر ہیں وہ بھی پوری قوم کے سامنے اور پوری دنیا کے سامنے جو ہیں وہ بے نقاب ہونے چاہیے۔ تو یہ بڑا اہم اجلاس تھا، اس میں وفاق اور صوبے ایک پیج پر نظر آئے ہیں، لیکن بات یہی ہے کہ قومی ایکشن پلان کے تحت پہلے بھی فیصلے کیے گئے تھے، فیصلے ہونا، قانون بننا یہ کوئی بڑی بات نہیں، اصل چیز ہے عملداری اور عمل درآمد کرنا، اور اس کے لیے ہر ایک کو اپنی ویل کا جو ہے وہ مظاہرہ کرنا ہوگا۔ پاکستان زندہ باد۔